आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। उम्मीद करे ना तुसां सारे ठीक हो सो, खैर नाल हो सो। अल्लाह सी तुआको खुश रखे, अल्लाह सी साको 100% दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारन तौफीक नसीब फरमावे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, मैं फरहान शाह आदन तुसां साडा चैनल मुर्शिद बिलाल टीवी दे पे वे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अज दी वीडियो दे विच काफ़ी सारे तुहाडे सवाल हैं, उहदे ते गुफ्तगू थी सी। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज सराइकी का इस वजह से इंतखाब किया, काफ़ी सारे दिनों से मेरे पास सवालात आ रहे थे व्हाट्सएप पर, कुछ पर्सनल में मेरे फ़ोन कॉल पर कि आप सराइकी ज़ुबान में भी कभी इसका स्टार्ट किया करें, क्योंकि मैं पख्तो में भी स्टार्ट कर देता हूँ, उर्दू में भी वैसे करता हूँ और कभी कभी पंजाबी में भी मैं अपना शुरुआत कर देता हूँ। बहरहाल आपकी मोहब्बत है, बस दाजमा ओरिजिनल ज़ुबान दे पख्तो की ना सराइकी ज़ुबान दे, सही ना जी। तो ये हमारी सराइकी है, अल्लाह आपको खुश रखे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, सबसे पहला सवाल, अस्सलामु अलैकुम हज़रत, क्या ज़कात अकबर के बाद हम सारी ज़िंदगी आमिल बन जाते हैं? जी बिल्कुल, आप नहीं बन जाते। पूरी ज़िंदगी के आमिल बनने के लिए ज़कात अकबर की ज़रूरत नहीं होती। ज़कात सगीर के अंदर भी आप पूरी ज़िंदगी के आमिल बन जाते हैं। छोटे से छोटे अमल के अंदर पूरी ज़िंदगी आके आप आमिल बन जाते हैं। जो आमिल बनने की कैपेसिटी होती है वो आपके तकवे से होती है, आपके असातिज़ा कराम से होती है। आप जिस शजरे का अमल कर रहे हैं उसकी बरकतें उसके मामलात की तरफ से, उसकी लवाजमात की तरफ से होता है। आप बाज़ुकात पूरी ज़िंदगी की बन जाते हैं आमिल, बाज़ुकात आप कुछ साल के बन जाते हैं, वो अमल के मामलात से होते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप ज़कात अकबर अदा करेंगे पूरी ज़िंदगी के आमिल बन जाएंगे। ज़कात अकबर से ये फ़ायदा होता है, आपकी ताकत बढ़ जाती है, क़ुव्वत बढ़ जाती है, आपको डर खौफ ख़त्म हो जाता है। ज़कात अकबर इस वजह से की जाती है। और ज़कातों के अंदर बहुत सारे लवाजमात होते हैं। बाज़ुकात छोटी सी सूरत की भी अगर ज़कात आप निकालते हैं तो पूरी ज़िंदगी के आप आमिल बन जाते हैं। वही वजह है कि अगर आपके असातिज़ा कराम के अंदर दमखम पावर है तो छोटी सी ज़कात से भी पूरी ज़िंदगी के आमिल, मैंने खुद ये अमल किए हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। छोटे छोटे मैंने शुरू में अमल किए थे, तो पूरी ज़िंदगी के मैं उसका आमिल हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरा अब भी वो अमल चलते हैं। ये नहीं है कि मैंने बड़ी ज़कातें दे दी हैं तो मैं उनसे काम नहीं लेता, छोटी ज़कातों से बिल्कुल लेता हूँ और उसमें भी 100% उसका रिज़ल्ट मिलता है। ये नहीं कि उसके अंदर कम पेशी है। इसके साथ दूसरा सवाल है, भाई आप व्हाट्सएप पर जवाब क्यों नहीं देते? रुदा ओरिजिनल प्रॉब्लम ओरिजिनल मजबूरी दे, बस मासर टाइम निश्ते, सही रहा जी। बस ये मजबूरी है, बाज़ुकात फ़ौरन मैं जवाब दे देता हूँ, बाज़ुकात महीनों महीनों हफ्तों हफ्तों भी जवाब नहीं दे देता। यकीनन आप मेरी मजबूरी समझेंगे, इसके अंदर मुझे कोई फ़ख्र नहीं होता, कोई गरूर नहीं होता। इसको मैं अच्छा भी नहीं समझ रहा होता कि आप लोग जो मुझे मैसेज करते हैं मैं लेट आपको जवाब देता हूँ। यकीन मानिएगा, बाज़ुकात ऐसा होता है कि रात को 2-2 3-3 बजे मैं सोता हूँ, बाज़ुकात सुबह की नमाज पढ़ के सोता हूँ, इस वजह से कि आज जो मेरे पास मैसेज आए हैं उसको ख़त्म कर कर सो, उनका जवाब देकर सो जाऊँ। बाज़ुकात रह जाता है, इसमें कोई दूसरी बात नहीं है। आप इसमें तावन फरमाइएगा, मेरी मजबूरी है। दूसरा सवाल, अस्सलाम वालेकुम, नया अरबी चांद नौचंदी कब से शुरू होता है और नौचंदी कितने दिन तक रहता है? बाबा, जो नौचंदी के मामलात हैं वो महीने के अंदर एक रात होती है। बुध वाला जो पहला दिन, मिसाल के तौर पर आज मंगल है तो आज चांद नजर आ गया है, तो कल जो बुध होगी, बुध वाले दिन रात को जो रात आएगी, जुमरात की रात, वो पहली नौचंदी जुमरात कहा जाता है। इसी तरीके से अगर जुमरात वाले दिन चांद नजर आया है तो उससे अगली जो जुमरात होगी वो अगले बुध के शाम को वो जुमरात जो आएगी वो नौचंदी के अंदर दाखिल होगी, क्योंकि जुमरात वाले दिन अगर चांद नजर आता है उसकी जो रात शुरू होगी वो जुमे की रात शुरू हो जाएगी, जिसको शब जुमे कहा जाता है, वो नौचंदी के अंदर शामिल नहीं होती। लेकिन कुछ आमिलीन उससे अमल भी स्टार्ट करवा देते हैं, जैसे हम करवाते हैं। हम नौचंदी मंगल से भी करा देते हैं, नौचंदी एतवार से भी करा देते हैं, नौचंदी जुमरात से भी अमल करवाते हैं। उसके अंदर हर किसी के अपने मामलात हैं, अपने लवाजमात हैं। बहरहाल जो आपका सवाल था, नौचंदी एक ही होता है। अस्सलाम वालेकुम हजरत, मैंने बचपन से बहुत सारे आमिलीन से सुन रहा हूँ एक अमल के बारे में, सूरत जिन 41 दिन तक 41 मरतबा पढ़ने से जिन्नात तस्खीर हो जाते हैं, आपको इसके बारे में क्या पता है? अगर आप मुझसे पूछेंगे तो दाटूल बकवास थे, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि आप 41 दिन 41 मरतबा सूरह जिन पढ़ेंगे तो जिन्नात तस्खीर होंगे। बिल्कुल बकवास है।
کیونکہ جو جنات تذکیر کرنے کے معاملات ہوتے ہیں بعض اوقات آپ کو 3 چیزیں کرنے پڑ جاتے ہیں، بعض اوقات دوسرے دن جنات خود آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہوتے ہیں کہ مجھے تذکیر کر لو۔ دوسرے نمبر پر یہ ضروری نہیں ہے کہ سورت جن کی جو تلاوت ہے آپ اس کو 41 دن 41 مرتبہ پڑھیں گے تو جنات قید ہو گئے یا تذکیر ہوں گے، یہ بالکل نہیں ہوتا۔ یہ وجہ ہوتی ہے کہ جب آپ عمل پڑھ رہے ہوتے ہیں، عمل کر رہے ہوتے ہیں، اس کے اندر آپ کی یکسوئی، آپ کی اس کے اندر لگن، آپ کا وضو کا خیال، آپ کی پاکیزگی کا خیال، یہ چیزیں آپ کو اوپر لے کر جاتی ہیں۔ تو جب یہ چیزیں آپ کر رہے ہوتے ہیں تو اس سے پہلے بھی ہو جاتا ہے۔ بہرحال یہ چیزیں ضروری نہیں ہے، ہاں اس میں یہ چیز ضروری ہے، جنات سامنے بالکل آ جاتے ہیں، تیسرے دن چوتھے دن بالکل سامنے آ جاتے ہیں، لیکن تذکیر کرنے کے لیے ان کا ایک الگ پروسیسر ہے، ان کے اوپر آپ ورک کرتے ہیں، آپ اس کو تذکیر کیسے کرتے ہیں۔ اس کے بعد تذکیر اس وقت ہوتا ہے جب آپ ایگریمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جب سامنے تو وہ ویسے بھی آ جاتا ہے، سامنے آ کے بیٹھ جاتا ہے، نظارے کراتے ہیں، ڈسٹرب کرتے ہیں، ڈراتے ہیں، بہت سارے معاملات آپ کے الجھا بھی دیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے جنات جو تذکیر کرنے کے معاملات ہیں وہ 41 دن سے نہیں ہے، وہ آپ کے تقوی سے ہیں یا آپ کے اساتذہ کرام کی جو محنت ہے، ان کا شجرہ ہے، اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ دوسرا ایک سوال ہے، چہل کاف کیا ہے، اس کے فوائد بتا دیں۔ معزز خواتین و حضرات، اس پر ایک اسپیشل ویڈیو میں نے بنائی تھی، یہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی پیران پیر کی ایک اللہ رب العزت سے جیسے کہتے ہیں نا کہ مناجات یا پکار، یا جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک آرزو اللہ کے سامنے پیش کرنے۔ مثال کے طور پر جب بچوں کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے تو ماں باپ سے ایک عجیب انداز میں کبھی رو کر ان سے مانگتے ہیں، کبھی ان سے جھگڑا کر کے مانگتے ہیں، ایک انداز ہوتا ہے۔ تو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی نے اس کے اندر اللہ رب العزت کی بارگاہ سے مخاطب ہو کر اللہ رب العزت کی بہت ساری چیزیں یاد کی ہیں، پھر اپنے آپ کو اس کے اندر مخاطب کیا ہے۔ تو لوگ اس کے اوپر زکاتیں نکلواتے ہیں، تو ہر کسی کے اپنے معاملات ہیں۔ بہرحال اس کے اوپر میں ایک ویڈیو تفصیلی بنا چکا ہوں، آپ اس کا وزٹ کر دیں، نیچے ویڈیو ہے۔ دوسرے نمبر پر ایک سوال ہے، حضرت یا شیخ عبد القادر جیلانی شیء للہ پڑھنا شرک ہے یا نہیں؟ جی بالکل شرک ہے، کیونکہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک انسان تھے، وہ اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں۔ جو لوگ یہ عمل کرتے ہیں یقیناً ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ان سے مدد حاصل کر رہے ہیں، ان کے جنات سے مدد حاصل کر رہے ہیں۔ اگر ان کا نظریہ یہ ہے کہ وہ اس دنیا سے پردہ فرما گئے، اللہ رب العزت کی بارگاہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کی برکت سے اللہ رب العزت ہمارے معاملات کلیئر کر دے۔ مثال کے طور پر جیسے ہم جاتے ہیں کسی دربار شریف پر، ہم اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ آپ کے نیک برگزیدہ بندے تھے، ان کی برکت سے جو انہوں نے آپ کو یاد کیا، جو آپ کو راضی کیا، اسی کی برکت سے آپ ہمارے گناہ معاف فرمائیں، یہ بالکل ٹھیک ہے۔ اگر ہم کہتے ہیں کہ یا اللہ یہ آپ کے بندے تھے، یہ ہمیں دیں، جیسے اکثر لوگ جاتے ہیں کہ پیر صاحب مجھے فلان چیز چاہیے، تو یہ شرک ہوتا ہے۔ اگر تو آپ اس کو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ سے معاملات کرنے کے لیے آپ ان کا واسطہ دیتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ ان سے میں مدد لوں، ان کے پاس جو جنات تھے وہ میری مدد کریں، تو بالکل یہ شرک ہے۔ امید ہے جو آپ کے سوال تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔